अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और तारीफ है। मोहब्बत के वो अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत करते थे। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे नबी का मुकाम अंबियाओं में बहुत ज्यादा है। इमामुल अंबिया हैं, अंबियाओं के सरदार हैं। मेरे नबी, हमारे नबी वो आला हजरत क्या खूब लिखते हैं कि खल्क से औलिया और खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी। सबसे आला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी। अब अल्लाह ने हमें कितनी नेमतें दी। लिखने के लिए हाथ दिया, पाँव दिए, अल्लाह ने हमें क्या क्या नहीं दिया। लेकिन अल्लाह ने एहसान नहीं दिखाया। लेकिन अल्लाह अपना एक खास नबी देकर, अपना एक खास महबूब देकर, अपना एक खास बंदा देकर अल्लाह ताला एहसान दिखा रहा है। खास नबी। अब आप यहाँ से अंदाजा लगा लें कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के लिए कितने खास होंगे, कितने ज्यादा खास होंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमा रहा है, सूरह अल-इमरान आयत नंबर 164 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि यकीनन अल्लाह ने मोमिनों पर बहुत बड़ा एहसान किया जब उसने उन्हीं में से एक अजमत वाला रसूल भेजा, अजमत वाला रसूल भेजा। मोमिनों पर अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया। कुरान में जिक्र है इस चीज का कि यकीनन अल्लाह ने मोमिनों पर बहुत बड़ा एहसान किया जब उन्हीं में से एक रसूल भेजा, अजमत वाला रसूल, इमामुल अंबिया, बादशाह अंबिया, रहमतुल आलमीन। हर नबी जो भी नबी आया ना, अपनी कौम का नबी बनकर आया। हर नबी को उस कौम के नबी बनाकर भेजा। हर नबी को उस कौम के लिए, उस मुल्क के लिए नबी बनाकर भेजा। लेकिन वाहिद मेरे नबी हैं जिन्हें रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा। हर इंसान, हर इंसानियत के लिए नबी बनाकर भेजा। रहमतुल आलमीन, सब आलमीन, रहमतुल आलमीन, हर इंसान, हर जानदार के लिए नबी बनकर आए। मेरे नबी, हमारे नबी हर जानदार के नबी बनकर आए। ये हमारे नबी का मकाम है, रहमतुल आलमीन है वो, खातिमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जो मेरे आका के बाद नबी होने का दावा करे, यकीनन वो झूठा है। ये हदीस में आया है। और मिर्जा गुलाम कादियानी, मिर्जा गुलाम का अहमद कादियानी से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। हमारा कादियानियों से कोई ताल्लुक नहीं। ये यकीनन इस्लाम से भटक चुके हैं और ये यकीनन इस्लाम से खारिज हो चुके हैं। जबकि अल्लाह ताला कुरान पाक में खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का ऐलान करता है। नहीं है मोहम्मद हमारे मर्दों में से किसी के बाप, लेकिन वो अल्लाह के रसूल है। यहाँ पे अल्लाह खुद आका अपनी खत्म नबूवत का जिक्र फरमा रहा है कि नहीं है मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप, लेकिन वो अल्लाह के रसूल और खातिमुन नबी है। अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 40 में इसका जिक्र है कि अल्लाह ताला अब इस चीज का जिक्र कर रहा है कुरान में। तो फिर आप जो कुरान को समझता होगा, जो कुरान से पक्की मोहब्बत करता होगा, तो फिर वो क्या किसी और के ऊपर नबी बना सकता है? कादियानी इस्लाम से मुकम्मल खारिज हो चुके हैं। कादियानियों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। जो कहे कि नबी के बाद कोई नबी है वो काफिर है, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं। वो हम उनके दुश्मन हैं। जो कहें कि नबी के बाद कोई नबी है, जो मेरे नबी के बाद कहे कि मैं नबी हूं, वो काफिर है। अल्लाह ताला हमें आपको सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए।
اب میرے نبی کا اخلاق، میرے نبی کا اخلاق قرآن ہے، میرے آقا تو صاحب قرآن ہے۔ اب یہاں میرے آقا کا جو ادب ہے، اخلاق ہے، ایک دفعہ آقا کعبے میں نماز پڑھ رہے تھے تو کسی کافر نے آ کے آپ کے اوپر اوجری رکھ دی، سجدے میں جگہ پہ اوجری رکھ دی۔ آپ سے اوجری اتنی بھاری تھی کہ آپ سے اٹھا نہ جائے، تو آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا آئی تو انہوں نے اوجری کو ہٹایا۔ تو اب میرے آقا اٹھ سکتے تھے نا، جا کے کہہ سکتے تھے کہ تم نے مجھے میرے کو اوجری کیوں رکھی، تو مجھے پتا میں کون ہوں، کہہ سکتے تھے نا میرے آقا، وہ تو انبیاء کے امام ہے، کہہ سکتے تھے میں اللہ کا رسول ہوں، تم نے مجھ کو اوجری کیوں رکھی، اب تم پر عذاب آئے گا، کہہ سکتے تھے۔ لیکن نہ، صبر کیا انہوں نے صبر کیا، انہوں نے ہمارے لیے صبر کیا، ہمارے لیے کتنی مشکلات تھی، انہوں نے پتھر کھا لیے، انہوں نے ہمارے لیے کیا کیا نہیں کیا، جتنا انہوں نے ہمارے لیے کیا اتنی کسی ماں نے اپنی اولاد کے لیے نہیں کیا ہوگا جتنے ہمارے نبی نے اپنی امت کے لیے کیا۔ پیدا ہوتے ساتھ ہی دعا کی اللہ میری امت کو بخش دے، امت کو، جب امت بنی بھی نہیں تھی۔ سبحان اللہ، سب سے اعلیٰ ہو والا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، میں بار بار کہوں گا، سب سے اعلیٰ ہو والا ہمارا نبی، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی، ہر سے اولیاء، اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ کیا شان ہے میرے نبی کی، کیا شان ہے میرے آقا کی، میں تو عاشق ہوں آقا کا۔ اب اگلا جو اگلی روایات کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے تو کسی نے آ کے آپ کی چادر کو زور سے کھینچا کہ آپ کی گردن موبائل پہ نشان پڑ گیا، گردن موبائل پہ نشان پڑ گیا۔ تو اس آدمی نے کیا کہا، تو اس آدمی سے کہا کہ اے نبی، اللہ کے مال میں سے آپ مجھے کچھ دیں۔ اب ہمارے نبی چاہ سکتے تھے، کہہ سکتے تھے کہ میں تمہیں کیوں دوں، تم نے مجھے چادر کھینچی ہے تو وہ نشان پڑ گیا، تمہیں دیکھا نہیں کتنا بڑا نشان پڑ گیا، ہمارے نبی کہہ سکتے تھے نہ، انہوں نے صبر کیا، انہوں نے کہا، انہوں نے مسکرائے اور اسے عطا کیا جس نے مانگا۔ سبحان اللہ، میں تو بار بار کہوں گا، سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی۔ آپ جو کہتے ہیں کہ ہمارے نبی دے نہیں سکتے، دے نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، اکثر لوگ کہہ رہے تھے کہ نبی مر کے مٹی میں مل گئے، نعوذ باللہ۔ حدیث میں آتا ہے کہ زمین پر حرام کر دیا گیا انبیاء کو کھانا، زمین پر حرام ہے، مٹی پر حرام ہے کہ انبیاء کو کوئی نقصان پہنچائے۔ اب قرآن پاک میں آتا ہے کہ جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے انہیں مردہ نہ کہنا، اللہ کی راہ میں جو شہید ہو جائیں انہیں مردہ نہ کہنا، وہ زندہ ہے اور انہیں رزق مل رہی ہے۔ اب میرے آقا کا مقام تو شہیدوں سے بھی اعلیٰ ہے، میرے آقا کا مقام شہیدوں سے بھی اعلیٰ ہے، تو پھر میرے آقا کیوں نہیں زندہ؟ میرے آقا زندہ ہے اور ہر انسان کو دیکھ رہے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور جو کہیں میرے آقا مردہ ہے وہ خود مردہ ہے اور ہمیشہ جلتا رہے گا اور مردہ رہے گا۔ محشر کا دن یہ یاد رکھنا، محشر کے دن بہت بڑے حاجی آئیں گے، بہت بڑے بڑے روزے دار آئیں گے، بہت بڑے بڑے نمازی آئیں گے، اگر ان کے اندر عشق مصطفیٰ نہ ہوگی تو ان کی عبادت کو پکڑ کر ان کے منہ پہ مارا جائے گا۔ اگر ان کے اندر عشق مصطفیٰ نہ ہوگی، اور جو عاشق مصطفیٰ ہوں گے ان کے چہروں کو روشن کر دیا جائے گا اور آقا کے ساتھ وہ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں، یہ نجری منافق گندا ہے واللہ، غزالت کا بلکہ بلندہ ہے واللہ۔ آقا جو تجھ کو کہے مردہ تو مردہ رہے گا، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ۔ میرے جشن عالم سے چھپ جانے والے، میرے آقا کا مقام ہے، میرے آقا کا شان ہے، یہ کیا شان ہے میرے آقا کی، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کو سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پہلی بات جو کہتے ہیں کہ آقا ہمیں دے نہیں سکتے،
हमें दे नहीं सकते, कह नहीं सकते। तो मैं उनसे कहता हूँ कि अगर आप देग बनाते हैं खाने के लिए तो आप उसे बांधते हैं ना, तो जब हम देग को कहते हैं यार, दोस्त को कहता है यार इसको बांध दो, तो अब वो आप उससे कहते हैं ना यार इसे देग को बांध दो, तो वो आपका प्यारा है ना दोस्त, आपका प्यारा है, तो आप उसे क्या लो बांध दो। तो अब इसी तरह अल्लाह ताला अपने प्यारों के जरिए रिस्क तकसीम करता है, अल्लाह ताला अपने प्यारों के जरिए रिस्क तकसीम करता है। ये मेरे अल्लाह की शान, और अल्लाह मेरे आका सबसे आला हैं और सबसे आला रहेंगे इंशाअल्लाह, रहेगा यूं उनका चर्चा रहेगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह उनका चर्चा हमेशा रहेगा इंशाअल्लाह। आप सबसे गुजारिश है कि हमें सपोर्ट करें, इंशाअल्लाह हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमारा ध्यान देना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, इलाही आमीन। हमारा पढ़ना और आपका सुनना अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला हमें आशिक मुस्तफा बनाए, इश्क मुस्तफा बनाए। ना हो इश्क मुस्तफा जिंदगी ही फजील है, ना हो इश्क मुस्तफा जिंदगी फजील है। अल्लाह ताला हमें हक और सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए और हमें मदीना मरवा और मक्के की ज़ियारत नसीब फरमाए, इलाही आमीन। आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया कि आपने हमारी मुकम्मल वीडियो देखी। आप सबको बहुत ज्यादा मुबारक, इलाही मुबारक, शुक्रिया।